वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का दौरा सियालकोट। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस वक्त सियालकोट में मौजूद हैं, जहां वो ताजरों से खिताब करेंगे। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज सियालकोट में बिज़नेस कम्युनिटी से मिलने आया हूँ और वो ओकेजन एयर सियाल का जो आज हमने इस एयरलाइन की इनॉग्रेशन की है वो एक बहाना है, लेकिन असल में मैं ये चाहता था कि पाकिस्तान की जो सबसे वाइब्रेंट बिज़नेस कम्युनिटी मैं उनसे बातचीत कर लूँ। पहले तो ये एयरपोर्ट बनाया, ये भी पाकिस्तान में किसी शहर ने खुद ही पैसे जमा करके इतना शानदार एयरपोर्ट और इतने कम पैसे पे कोई ऐसा एयरपोर्ट नहीं बना। तो पहले तो मैं ये बड़ी देर से बना हुआ है, लेकिन आज इसकी भी मुबारक देता हूँ। और उसके बाद एयर सियाल की कि ये बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव है आपका। ये जो अपनी एयरलाइन बनाना है, ये एक बिज़नेस कम्युनिटी जो समझती है कि कैसे बेहतर चला सकती है, एयरपोर्ट कैसे बेहतर चला सकता है, एयरलाइन बेहतर कैसे चला सकती है। ये आपका जो इनिशिएटिव है, ये जब आपने मुझे बताया भी इसका, तो मेरे में कोई शक नहीं था कि इससे पाकिस्तान का हर तरह फ़ायदा है। एक तो सियालकोट के लोगों का फ़ायदा है और इसमें पोटेंशल है, क्योंकि मेरे ख़्याल में इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में सियालकोट एक अभी भी जितना भी एक्सपोर्ट का हब है, इससे बहुत बड़ा ये एक्सपोर्ट का सारे पाकिस्तान का सेंटर बनने जा रहा है। तो उसके लिए आपको एयरलाइन की ज़रूरत है और पढ़नी थी आगे। तो ये एक अभी तो आपकी शुरू है, लेकिन मेरे में कोई शक नहीं कि जिस तरह आपने ये अपना एयरपोर्ट चलाया उसी तरह आप एयरलाइन चलाएंगे, कंपटीशन पैदा करेंगे। हमारी PIA के लिए भी एक कंपटीशन होगी कि वो जब देखेंगे कि एक एफिशिएंट एयरलाइन चल रही है, कम खर्चे पे चल रही है, अच्छी सर्विस दे रही है, तो PIA के ऊपर भी प्रेशर पड़ेगा और जो भी एयरलाइन पाकिस्तान में आएगी उन सब पे प्रेशर पड़ेगा। एफिशिएंट होंगी, पाकिस्तान का फ़ायदा होगा। उसके बाद अभी हमाद अज़हर ने बड़ी डिटेल्स में बात की कि ये बड़ा मुश्किल टाइम था हमारे लिए। ये जो कोरोना का जब सारी दुनिया में आप देख रहे हैं, एक वबा जब फैली तो सारी दुनिया में एक बड़ा मुश्किल फ़ैसला करना था कि आप जब लॉकडाउन करते हैं, और जो बेहतरीन तरीका है इस वायरस को रोकने का वो लॉकडाउन है। क्योंकि जब लोग ज़्यादा जमा होते हैं और जब मास्क नहीं पहनते, और जो आप में से मास्क नहीं पहनते, मैं आपको बार बार ताकीद करता हूँ ये मास्क सब पहने। उसकी वजह यह है कि अल्लाह ने हमारे पे बड़ा करम किया। जो पहले वेव के अंदर पाकिस्तान जिस तरह कोरोना वायरस से निकला है, हमारी कोशिश थी, अवाम ने हमारे साथ पूरी तरह तावन किया, और फिर अल्लाह का करम हुआ कि हम आज जो निकले हैं, जिस तरह हमाद ने कहा, WHO ने कोई 7 मुल्क बताए सारी दुनिया में जो सबसे बेहतरीन तरीके से कोरोना वायरस से जिन्होंने नेगोशिएट किया, नेविगेट किया, कि अपने लोगों का रोज़गार भी बचाया, अपनी बिजनेसेस भी बचाई और लोगों को कोरोना से भी बचा लिया। ये बड़ा मुश्किल काम था, क्योंकि बार बार ताकीद हो रही थी कि हमें लॉकडाउन करना चाहिए। और अफसोस से कहना पड़ता है कि वही ऑपोजिशन जो मेरे ऊपर तनकीद कर रही थी कि मैं पूरी तरह लॉकडाउन नहीं कर रहा, और हिंदुस्तान की मिसाल देती थी कि नरेंद्र मोदी ने देखें कितना ज़बरदस्त हिंदुस्तान में लॉकडाउन किया, वही आज जलसे जुलूस करते फिरते हैं, जबकि कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं। और हम बार बार लोगों को कह रहे हैं कि ये सर्दियां, अगर हमने ये सही माने में एहतियात ना की, ये सर्दियां बड़ी मुश्किल हमारे लिए होंगी। जिस तरह सारी दुनिया में आप देख लें, अमेरिका के अंदर आज हर 4 दिनों में उतने लोग कोरोना से मरते हैं जितने अभी तक 7 महीने में हमारे अल्लाह का शुक्र है नहीं मरे।
यानी इतनी तेज़ी से वहाँ फैल रही है। और कैलिफोर्निया में पूरा लॉकडाउन किया हुआ है उन्होंने, इंग्लैंड के अंदर उन्होंने बड़े स्ट्रिक्ट लॉकडाउन किया हुआ है, इटली में किया हुआ है। तो हम अभी से अगर एहतियात करें जिस तरह हमने पहले की थी, तो ये सर्दियों में हम अपने मुल्क को बचा सकते हैं, अपनी इंडस्ट्री को भी बचा सकते हैं और अपने लोगों को भी बचा सकते हैं। तो इसलिए मैं आप सबको बार बार ताकीद करूंगा कि सबसे आसान तरीका इस वायरस को रोकने का ये मास्क है। अच्छा, मैं फिर से अब जो हमाद ने बातें की मैं उससे आगे जाता हूँ। दोनों मिनिस्टर्स हमाद अज़हर और रज़ाक दाऊद, इन्होंने बड़ा ज़बरदस्त बिज़नेस कम्युनिटी के साथ इंटरेक्शन रखा है। मुसलसल ये इनसे इंटरेक्ट करते हैं, पूरी मुझे फीडबैक देते हैं, जो भी बिज़नेस कम्युनिटी के प्रॉब्लम्स हैं वो हमें बताते हैं। और हमारी पूरी कोशिश है कि बिज़नेस कम्युनिटी को पूरा इनकरेज किया जाए ताकि पाकिस्तान में फिर से इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हो। आज से 50 साल पहले 60s की दिहाई में पाकिस्तान सब खित्ते में सबसे तेज़ी से इंडस्ट्रियलाइज कर रहा था। हमारी जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन थी वो कई एशियन टाइगर्स की मिला के पाकिस्तान की उनसे ज़्यादा थी। और पाकिस्तान जिस तरह आगे बढ़ रहा था, अगर गलत पॉलिसीज़ 70s में ना होती तो पाकिस्तान की इंडस्ट्री कहाँ से कहाँ पहुँच जाती। लेकिन बदकिस्मती से जो पॉलिसीज़ थी वो एंटी बिजनेस और एंटी इंडस्ट्री थी। ये उसके बाद ये पहली आपके सामने गवर्नमेंट आई है जिसकी अब पॉलिसी है पाकिस्तान को इंडस्ट्रियलाइज करना, जिसकी अब पॉलिसी है कि हमने अपनी बिजनेस कम्युनिटी को इंसेंटिव्स देने हैं, इनकी रुकावटें ख़त्म करनी है। इनके लिए जो फ्रेज़ यूज़ किया जाता है ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, इनके लिए हमने करनी है ताकि इन्वेस्टमेंट बढ़े। और ये हमने क्यों करनी है? क्योंकि मेरी गवर्नमेंट का जो सबसे बड़ा मकसद है वो ये है कि इस मुल्क में गुर्बत कम की जाए, लोगों को गुर्बत से निकाला जाए। जो निचला तबका इस वक्त है उसको ऊपर उठाया जाए, और जो इलाके पीछे रह गए हैं, जो भी पाकिस्तान में इलाके पीछे रह गए हैं, उनके ऊपर ख़ास तवज्जो दी जाए। मसलन GB है, गिलगित बल्तिस्तान पीछे रह गया। हमारा जो फाटा है, जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो पुराना कबायली इलाका है वो पीछे रह गया। बलूचिस्तान पीछे रह गया। पंजाब की जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो चीफ मिनिस्टर की डिस्ट्रिक्ट है DG खान, और उस पर इनका जो इलाका कबायली इलाका DG खान का, वो सबसे पीछे रह गया। तो सबसे पहले तो जो डेवलपमेंट हो वो हमेशा इंक्लूसिव होती है। कभी भी एक छोटे से इलाके को आप डेवलप कर लें और बाकी मुल्क पीछे रह जाए, वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। और वो भी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जिधर एक छोटा सा तबका अमीर हो जाए और बाकी लोग गरीब हो जाएं। सो जो डेवलपमेंट होती है वो इंक्लूसिव होती है। उसके लिए जो हमारे सामने मॉडर्न एरा के अंदर जो मॉडल है वो है चाइना का। चाइना ने जो 30 साल में किया है, उन्होंने अपने निचले तबके को ऊपर उठा के इकोनॉमिक जाइंट बन गया। 70 करोड़ लोगों को 30 साल में 35 साल में उन्होंने गुर्बत से निकाला है। तो कॉन्सेंट्रेट किया। अब जो इलाके पीछे रह गए उनको वो मदद कर रहे हैं। जो CPEC का असल एक और बहुत बड़ी वजह यह है कि वो अपना जो वेस्टर्न चाइना है जो पीछे रह गया है उसको कनेक्ट करना चाहते हैं, उसकी कनेक्टिविटी समुद्र से देना चाहते हैं, ट्रेड कनेक्ट हो ताकि गवादर के ज़रिए वो भी वो उनके लिए अपना सामान आसान हो बेचने का दुनिया को, तो वो उसको डेवलप करना चाहते हैं। एक ये वजह CPEC की। तो हमने भी अब पूरी कोशिश करनी है कि अपने वो जो इलाके पीछे रह गए हैं, जिधर एहसास महरूमी बढ़ती जा रही है, उनको ऊपर उठाएं और अपने जो गरीब लोग हैं, जो कमज़ोर लोग हैं, उनके लिए पूरी अब जो पॉलिसीज़ बनाएं, जिसमें एहसास प्रोग्राम पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा प्रोग्राम है। इन हालात के अंदर भी जब हम पैसा खर्च कर रहे हैं कि निचले तबके की मदद करें ऊपर आने के लिए, लेकिन इस सब के लिए वेल्थ क्रिएशन की ज़रूरत है। जब तक हमारी मुल्क की दौलत नहीं बढ़ेगी, हम गुर्बत लोगों को नहीं निकाल सकते।
جو چائنا نے بھی یہ کیا, انہوں نے ساتھ ساتھ انڈسٹریلائز کیا, اسپیشل اکنامک زونز ڈیولپ کیے, ایکسپورٹ زونز. باہر سے انہوں نے ساری دنیا سے انویسٹمنٹ اٹریکٹ کی ان زونز کے اندر. ادھر انہوں نے پھر پہلے باہر کی کمپنیز یہاں کے انویسٹ کیا, پھر چائنیز کمپنی اوپر آنی شروع ہو گئی. تو ان کو نے انڈسٹریلائزیشن کر کے اور سب سے زیادہ ایمفسس ایکسپورٹس پہ دے کے آج چائنا میرے نہیں خیال میں جس طرح وہ ترقی کر رہا ہے اس کو دنیا میں کوئی ملک روک سکتا ہے اب. تو پاکستان کے لیے یہی ماڈل ہم اپنانا چاہتے ہیں. ہماری کوشش ہے کہ اب جس طرح سیالکوٹ کی انڈسٹری کی ہم پوری مدد کریں, ہر قسم کی آپ کو فیسلٹی دیں. جتنی آپ انڈسٹریلائز کریں گے سیالکوٹ کا تو فائدہ ہوگا, سارے پاکستان کا فائدہ کریں گے. جتنی آپ کی ایکسپورٹس بڑھے گی, پاکستان کا جو سب سے بڑا پرابلم ہے ہمارے فورن ایکسچینج ریزروز نہیں ہیں. یہ جو ہم جب آئے شروع میں تو ہمارے پاس تو پیسہ ہی نہیں تھا. ہم پوری طرح جو ہماری لائبلٹیز تھی باہر کی, ہمارے پاس پیسہ نہیں تھا وہ ان کو پیمنٹس کرنے کا. کئی چیزوں پہ ہم ڈیفالٹ کر رہے تھے. اور یہ ہمارے پاس مسلسل پاکستان کا پرابلم آتا ہے ہماری 70 سالہ تاریخ میں کہ جیسے ہی ہماری گروتھ بڑھنی شروع ہوتی ہے ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. ہم دنیا کو ایکسپورٹ کرتے بہت کم ہے اور امپورٹ زیادہ کرتے ہیں. تو وہ جیسے جیسے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھتا ہے روپے پہ پریشر پڑنا شروع ہو جاتا ہے. اور روپے پہ پریشر پڑتا ہے, جب روپیہ گرتا ہے تو سب سے بڑا اس کا پرابلم ہوتا ہے مہنگائی آ جاتی ہے پاکستان میں, ساری چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں. تو ہمارا جو امپورٹنٹ چیز ہے سارے ملک کو ریئلائز کرنا ہے کہ ہم نے اپنی ایکسپورٹس بڑھانی ہے. اور ایکسپورٹس کے لیے یہ ملک کی ضرورت ہے کہ ہم سیالکوٹ کی مدد کریں. اور سیالکوٹ میں اور یہ جو ساری ٹرائنگل ہے, گجرانوالہ, گجرات, وزیر آباد, سیالکوٹ, یہ سارا جو علاقہ ہے یہ ایک تو ایکسپورٹس کے لیے ہمارے لیے سب سے بہترین علاقہ ہے جس کی اگر ہم مدد کریں. یہ اور کراچی اور فیصل آباد یہ سب سے بہتر ہمارے لیے کہ اگر ہم ان کی مدد کریں گے تو ملک کا فائدہ ہوگا, ایکسپورٹس بڑھیں گی. اور دوسری چیز کہ اسمال اور میڈیم انڈسٹری سب سے زیادہ روزگار دیتی ہے ملک میں. ہمارا یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے. ہمارے پاس ایک نوجوان آبادی ہے اور ہمیں مسلسل ان کے لیے نوکریاں کریٹ کرنی ہیں, اور وہ نوکریاں انڈسٹری سے ہوتی ہیں, اور خاص طور پہ اسمال اور میڈیم انڈسٹری. اس کے لیے میں آپ کو صرف یہ آج بتا دوں کہ حماد اظہر اس کو ہیڈ کر رہے ہیں, اور اب میں پرائم منسٹر آفس کے نیچے ہماری اب پوری کوشش ہے کہ جو مشکلات, رکاوٹیں اسمال اور میڈیم انڈسٹری کو ہیں وہ اب پرائم منسٹر کا آفس اور اس کے نیچے یہ حماد پوری ٹاسک فورس, پوری کوشش یہ ہے کہ اب ہم رکاوٹیں ان کی دور کریں, آسانیاں پیدا کریں اپنے اسمال اور میڈیم انڈسٹری کے لیے. اور میں جو آج اناؤنس بھی کروں گا بعد میں جو ہماری اگلی فنکشن ہے کہ یہاں ہم ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ یونیورسٹی بنا رہے ہیں. ایک ہم نے بنائی تھی جو ہماری گورنمنٹ کی, یہ پختونخوا میں جب ہماری گورنمنٹ تھی, بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ہری پور میں ہم نے ایک آسٹریا انجینئرنگ میں بہت آگے ہے دنیا سے, جرمنز اور آسٹرینز بہت آگے ہیں. تو آسٹرینز کے ساتھ مل کے ان کی ایک اسپیشل, ان کی بڑی ایلیٹ انجینئرنگ یونیورسٹی ہے فوہوک شولے, وہ ہم نے سیٹ اپ کی ہے ہری پور میں, جو کہ اب شروع ہو گئی ہے. 4 سال لگے ہمیں, وہ اب شروع ہو گئی ہے. اور اس کے اندر اپلائیڈ سائنسز اور انجینئرنگ وہ ایک ایسا ایک سینٹر بنا ہے جو انٹرنیشنل لیول کا, جو ہمیں شدید ضرورت ہے اس ملک میں انجینئرز پروڈیوس کرنے کی. کوالٹی آئی ٹی پروفیشنلز, آرٹیفیشل انٹیلیجنس, یہ نئی جو ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں, تو ٹیکنالوجی کے اوپر بیس وہ جو ہری پور میں یونیورسٹی ہے اسی کی طرح کی یونیورسٹی اب ہم ریپلیکیٹ کر رہے ہیں انشاءاللہ یہاں سیالکوٹ کے اندر. اور
وہ آپ کی سارا جو یہ انڈسٹریلائزیشن کی مدد کرے گی، یہ کوالٹی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی اپلائیڈ سائنسز اور انجینئرنگ کی یونیورسٹی اور ٹیکنالوجی کی یونیورسٹی. تو آخر میں صرف آپ کو ایک چیز اشور کرنا چاہتا ہوں. یہ جو میں آپ کے پاس آیا ہوں اور آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پوری طرح اپنی انڈسٹری کی ہم مدد کریں گے، اور سیالکوٹ کی وہ بزنس کمیونٹی جس میں وائبرنسی ایسی ہے کہ وہ اپنی سڑکیں بھی بنا لیتے ہیں، اپنے ایئرپورٹ بھی، اب اپنی ایئر لائن بھی بنا لی ہے، ان کی اب ہم آپ کی پوری طرح مدد کریں گے. ہر طرح آپ کی مدد ہوگی. کانسٹنٹلی آپ سے، ابھی میں نے 2 ہفتے کے بعد آپ سے مل رہا ہوں، اس سے پہلے آپ نے حماد کو اور رزاق داؤد کو بتانا ہے کہ کیا کیا آپ کے ایشوز ہیں. وہ ہم آپ کو جو میرے سے میٹنگ ہوگی انشاءاللہ، اس میٹنگ میں بیٹھ کے سارے آپ کے ایشوز جو FBR سے ہیں، جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے ہیں، جو یوٹیلیٹی کمپنی سے ہیں، وہ سارے انشاءاللہ ایک ہی وقت پہ ہم بیٹھ کے آپ کے سارے ایشوز حل کریں گے. اور میں سیالکوٹ کو آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو انشاءاللہ ہم اپنا جو لوکل گورنمنٹ سسٹم لے کے آ رہے ہیں، ہمارا جو لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے اس کے اندر شہروں کو ہم سٹی گورنمنٹس لے کے آ رہے ہیں. اور پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں جو سٹی گورنمنٹ بنے گی وہ ڈائریکٹ الیکشن سے میئر الیکٹ ہوگا. یہ جس طرح کے لنڈن میئر ہوتا ہے، جس طرح کے پیرس میں ہوتا ہے، جس طرح نیو یارک کا میئر ہوتا ہے، اسی طرح ایک ماڈرن میٹروپولیٹن سٹی کا ایک سیٹ اپ لے کے آ رہے ہیں. کیونکہ یہ جو آپ کے مسئلے ہیں، میونسپل مسئلے، سڑکیں، گندگی، یہ تب تک نہیں حل ہوں گی جب تک ایک ماڈرن، ایک میٹروپولیٹن سٹی کی لوکل گورنمنٹ آپ کی نہیں بنے گی. یہ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہم الیکشن کروائیں گے انشاءاللہ اپریل کے بعد. ڈائریکٹلی الیکٹڈ میئر ہوگا، اور وہ میئر وہ لوگ الیکٹ کریں، آپ کے شہر کے وہ لوگ کریں گے جس میں ایڈمنسٹریٹو کیپبلٹیز ہوں گی. وہ پھر اپنی ٹیم لے کے آئے گا. وہ ٹیم ایسی ہوگی جس کے اندر ہر قسم کا شعبہ ہوگا کہ پانی سیالکوٹ کا کیسے مینیج کرنا ہے اگلے 15-20 سال تک، اس کے سیوریج سسٹم کیسے ٹھیک کرنی ہے، سڑکیں، سارا کچھ ایک سٹی گورنمنٹ پورا ایک ہی امبریلا کے نیچے ہوگی. تو آپ کو پھر جانا نہیں پڑے گا کہ پنجاب جائیں اور لاہور جا کے اپنی وہ اپنی درخواستیں لے کے جائیں. یہیں بیٹھ کے آپ اپنی خود شہر چلائیں گے. تو اگر جو اپنے ایئرپورٹ بنا سکتے ہیں، جو اپنی ایئر لائن بنا سکتے ہیں، سڑکیں ابھی بنا سکتے ہیں، تو اس سسٹم میں آپ کو پوری طرح موقع ملے گا سیالکوٹ کو ایک ماڈرن سٹی بنانے کے لیے. میں آخر میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، مبارک دیتا ہوں ایئر سیال کو. انشاءاللہ یہ بگننگ ہے. سنا تین ابھی آپ کے پاس جہاز ہیں، 3 لیز کی ہیں. تو انشاءاللہ جو آپ کی میں انتھیوزیازم دیکھ رہا ہوں، مجھے کوئی شک نہیں کہ یہ پوری پاکستان کے لیے ایک مثالی ایئر لائنز بنے گی. بہت بہت شکریہ.